यार हमद ज़ई ईरानी बलूचिस्तान का एक बलोच कबीला है। इस कबीले की मरकजी आबादी खास शहर के सरहद नामी इलाके में है। यार हमद ज़ई की आबादी एक अंदाजे के मुताबिक 30,000 है और वो 3 छोटे गिरोहों सोहराब ज़ई, हुसैन ज़ई और रहमत ज़ई में तकसीम है। ये कबीला से भी मशरकी बलूचिस्तान की पहाड़ियों से हिजरत करता हुआ आया है। ये वही जगह है जहां से अजीम बलोच बादशाह मीर चाकर खान रिंद आए थे। ये कबीला 18वीं सदी के आगाज में सतह मुर्तफा की तरफ हिजरत कर गया था और उसके बाद से वो फैलते बढ़ते और सरहद के सबसे मुमताज और ताकतवर कबाइल में से एक बन गए। यार हमद ज़ईयों की आमद से पहले इलाका ताफ्तान या खाश कुर्दों के ज़ेर इंतजाम और कंट्रोल में था। कुर्दों को असल में शाह अब्बास अजीम ने खतरनाक बलोच कबाइल को उनके मकामी इलाकों से निकालकर कमजोर करने की पॉलिसी के तहत बलूचिस्तान के सरहद में भेजा था। जैसे जैसे यार हमद ज़ई कबीले ने सरहद में खुद को कायम और मजबूत किया, कबीला बड़ा होता गया, ज्यादा ताकतवर और पुरजोश होता गया और इसे ईरानी बलूचिस्तान के साथ साथ जनूब बामपुर में कायम हुकूमत और उसके नुमाइंदों के लिए एक बड़े खतरे के तौर पर देखा जाता था। शुमाल के तौर पर तफ्तान खाश इलाके में यार हमद ज़ई ने दूसरे कबाइल खास तौर पर जनूबी बलूचिस्तान में के बरक्स हुकूमतस के हुकूमत को जोशा के एजेंटों के तौर पर हुकूमत करते थे कायदीन के तौर पर तस्लीम नहीं किया। जिनकी वो खिदमत करें उनके बजाय उन्होंने अपना एक सियासी रहनुमा सरदार जो यार हमद ज़ई कबीले का नुमाइंदा था अपनी सरदारी कायम की। एक अंग्रेज मुअर्रिख के मुताबिक यार हमद ज़ई सरहद के बदनाम जमाना सरदार जी.ए. खान के तहत सबसे ज्यादा बाअसर कबीला बन गया, जहां 50 खानदान 1000 से ज्यादा खानदानों को कंट्रोल करते थे। इसके बाद अहमियत में रेकीज के लोग थे जिन्होंने 600 से जायद खानदानों को जमा किया। इस कबीले का बड़ा माशी मुनाफा सरहद के बाहर जानवरों, सामान और गुलामों के शिकारी छापे से था। ज्यादातर का ताल्लुक करमान और जीरुफुट के इलाकों से था। पहली जंग अजीम के दौरान यार हमद ज़ईयों ने बरतानवी सरहदों की मवासलाती लाइनों में खलल डाला और उनके सामान पर छापा मारा। इससे बरतानवी अफवाज को कुछ खदशात लाहिक हो और यह हकीकत है कि जर्मनों ने एजेंटों के जरिए सरहदी कबाइल को हथियार फराहम किए और उनसे वादा किया कि जर्मनों ने आपको तस्लीम किया है ताकि सरहदी कबाइल उनके साथ वफादारी का मुजाहिरा करे। अंग्रेज जानते थे कि सरहद का रास्ता उनके मकसद के लिए और हिंदुस्तान पर तसल्लुत कायम रखने के लिए बहुत अहम है। कबाइल को छापा मारने से रोकने का मिशन अंग्रेज जनरल रीजेनलेट डायर पर पड़ा। 3 बड़े कबाइल जिन्होंने छापे मारे और बरतानवी लाइन को परेशान किया वो थे यार हमद ज़ई, गमशाद ज़ई और इस्माइल ज़ई, जिनको दामनी भी कहा जाता है। जनरल रीजेनलेट डायर के मुताबिक वो एक छोटे से दस्ते के साथ सरहद पर पहुंच गया और उसने सरहदी कबाइल को असलहा और बलफ की मुहिम के मुताबिक रखने में कामयाब किया। डायर ने यार हमद ज़ई कबीले की नक्लो हरकत और उनके मंसूबों के बारे में मालूमात हासिल करने के लिए बहुत से जासूसों का इस्तेमाल किया। उन जासूसों में से एक जिन पर डायर को बहुत फख्र था वो ईदू खान रकी थे, जिन्होंने बहुत अच्छा ताउन किया। इस्माइल ज़ईयों के कबाइली सरदार जुमा खान ने डायर के मंसूबों के बारे में सुनकर हथियार डालने का फैसला किया, जबकि सरदार जी.ए. खान और खलील खान गमशाद ज़ई के सरबरा ने बरतानवी अफवाज के खिलाफ मुजाहमत करने का फैसला किया। डायर और दामनी हूँ यार अहमद ज़ई, गमशाद ज़ई के दरमियान कई लड़ाइयाँ हुईं और अपने बेटे को खो दिया और एक लड़ाई में गमशाद ज़ई का सरदार खलील खान मारा गया। एक दस्तावेजी फिल्म में जो बलोच कबाइल और सरदारों के बारे में बनाई गई थी, मरहूम कबाइली रहनुमा सरदार खान मोहम्मद ने इस बात का तज़किरा किया है जो उन्हें बताया गया था कि उनके कबीले की अंग्रेजों के खिलाफ आखिरी लड़ाई के दौरान किया हुआ था। वो बताता है कि जब जी.ए. खान और उसके बेटे को गिरफ्तार किया गया और वो बरतानवी छौनी से उन्हें यरगमालियों को कैद में लाने के लिए क्वेटा की तरफ मार्च कर रहे थे के नालुक नामी इलाके में अचानक यार हमदज हूं और गमशाद ज़ईयों ने मिलकर उन पर घात लगाकर हमला कर दिया। जो खाश के करीब तंग रास्ता है वो उन्हें आजाद कराने में कामयाब हो गए।
اور جنگ میں یار حمد زئی ہو کے 2 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، جبکہ ڈائر کو زیادہ نقصان ہوا۔ ڈائر خود اس جنگ میں شامل نہیں تھے، لیکن جو کچھ ہوا اس کے بعد وہ سرحد میں کبھی نظر نہیں آئے۔ اس نے اپنی کتاب میں کبھی نالک کی لڑائی کا ذکر نہیں کیا، بلکہ اس کے بارے میں لکھا کہ انہوں نے سرحدی قبائل کو کس طرح کامیاب اور کمزور کیا، اور یہ کہ یار حمد زئی اور گمشاد زئی کے ساتھ ایک معاہدہ طے پایا، جس کے بعد 2 قبائل نے ڈائر کو خط بھیجے کہ وہ انہیں اپنے گھر واپس جانے دے۔ ڈائر کی مہم کے دوران جو کچھ ہوا اس کے بارے میں کسی کہانی کے بارے یقین نہیں کیا جا سکتا ہے، جس کی ایک وجہ یہ تھی کہ ایک بلوچ دانشور عبد الحسین یادگاری وہ 2006 میں ایک حادثے میں انتقال کر گئے۔ انہوں نے اس بارے میں تحقیق کرنے کا فیصلہ کیا تھا کہ ڈائر کی مہم میں واقعہ کیا ہوا تھا۔ عبد الحسین یادگاری نے اپنی تحقیق پر مبنی اضافی تبصروں کے ساتھ ڈائر کی کتاب کا ترجمہ کیا۔ ان کا کام بعد از مرگ فارسی میں شائع ہوا۔ ڈائر کے بعد سرحد پر کیا تھا اس کے بارے میں زیادہ ریکارڈ موجود نہیں ہے، لیکن قبائلیوں کے درمیان جو کچھ سنا اور بتایا گیا اس پر زیادہ تحقیق نہیں ہوئی۔ یا جیسا کہ کولرج کینرڈ اس کو اس طرح بیان کرتا ہے کہ جیسے ہم رات کی تیاری کر رہے تھے کہ ایک جاباز سوار صحرا سے یہ اعلان کرتے ہوئے آیا کہ ایک بلوچی چھاپا مار فوج، ایک بہت ہی طاقتور جس میں 1000 آدمی سوار تھے، شاہ سوار خان یار احمد زئی کی قیادت میں خوش سے مارچ کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ 1921 میں رضا خان نے جو کاسک بریگیڈ کے رکن تھے، تہران پر قبضہ کر کے ایک بغاوت کی اور سابقہ حکومت کو تحلیل کر کے اپنی حکومت قائم کی۔ یہ ایسے وقت میں ہوا جب فارس سوویت یونین اور برطانیہ کے درمیان میدان جنگ بن گیا۔ برطانیہ نے فارس کو روس پر حملے کرنے کے لیے استعمال کیا تاکہ روسی انقلاب کو پلٹایا جا سکے۔ برطانیہ کی مدد سے رضا خان اپنی طاقت قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا، اور اس کا پہلا کام فارس کی امن قائم کر کے سرحدوں کو محفوظ بنانا تھا۔ آذریوں، قشقیس، ترکمانوں اور لوروں کے خلاف کئی مہمات کے بعد آخری خطہ جو پر امن ہونا باقی رہ گیا اور مرکزی حکومت کے کنٹرول میں لایا گیا وہ بلوچستان تھا۔ مغربی بلوچستان کا امن 1928 میں جنوب میں شروع ہوا، جہاں رضا خان کی فوج نے بامپور کے دوست محمد خان کو کامیابی سے شکست دی، لیکن دامنی ہوں کو شکست دینے کے لیے اصل جنگ رضا خان کی فوج کے لیے چھوڑ دی گئی۔ دامنی قبائل کے ساتھ جنگ توقع سے زیادہ مشکل ثابت ہوئی۔ ڈائر کی مہم نے دامنی قبائل کو جنگ میں مضبوط کر دیا تھا، اور وہ رضا خان کی فوج کے لیے اچھی طرح تیار تھے۔ جمعہ خان کی قیادت میں اسماعیل زئی قبیلے نے شور و زاہدان کے مغرب سے مزاحمت کی، جبکہ جی ایند خان اس وقت 90 سال کی عمر کے تھے، اس کی قیادت میں یار حمد زئی نے خوش کے علاقے سے مزاحمت کی، جیسا کہ نائجیل کولٹ نے رپورٹ کیا ہے۔ جی ایند خان اس وقت تک مزاحمت کی قیادت کر رہا تھا جب تک کہ وہ گرفتار نہ ہو گیا، اور اس کی جگہ اس کے بھتیجے شاہ سور خان نے لے لیا، جو قبیلے کا سربراہ بن گیا اور جنگ کی قیادت کرتا رہا۔ یہ جنگ 1928 سے 1934 عیسوی تک 6 سال تک جاری رہی۔ فلپ کارل سالزمین نے مختصراً مغربی بلوچستان کی تسکین کا خلاصہ کیا ہے۔ رضا شاہ نے پھر اپنی توجہ سب سے دور افتادہ خطے کی طرف مبذول کرائی، جس کا دعویٰ تھا کہ بلوچستان ایران کا حصہ ہے۔ 1928 میں ایک فوج بھیجی گئی اور اس نے توپ خانے اور بمباری کی مدد سے کامیابی حاصل کی۔ ابتدائی طیاروں سے سرحد کے علاوہ پورے بلوچستان کو زیر کرنے کے لیے یار حمد زئی کی قیادت میں، جو پہلے انگریزوں سے لڑ چکے تھے، سرحدی قبائل نے کامیابی سے مزاحمت کی، یہاں تک کہ آخر کار 1935 میں فارسی حکومت کی بالادستی کو قبول کر لیا۔ یار حمد زئی قبیلے کو شکست ہوئی، لیکن زبردستی آباد نہیں کیا گیا۔ امن کے نتیجے میں یار حمد زئی اپنا قبائلی نام کھو بیٹھے اور شاہ نوازی یا شاہ اسٹروکرز بن گئے، جبکہ اسماعیل زئی شاہ بخش شاہ معافی بن گئے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔